बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। ये देखिएगा, आज के वीडियो में हम जो चीज़ सीखने जा रहे हैं वो इसम तफ़ज़ील का दूसरा पैटर्न। इसम तफ़ज़ील ही का पैटर्न है वो, लेकिन सुपरलेटिव डिग्री के लिए इस्तेमाल होता है वो, सुपरलेटिव डिग्री के लिए। इससे पहले जो वीडियो हमने बनाया था उसके अंदर हमने कंपैरेटिव डिग्री वाला जो है ना पैटर्न समझाया था आपको। आज जो चीज़ सीखेंगे वो सुपरलेटिव डिग्री। ये देखिएगा, जुमलों पर गौर कीजिए, इन जुमलों पर गौर कीजिए आप। एक जुमला है कि हामिदुन अतवलु मिन खालिदिन, हामिदुन अतवलु मिन खालिदिन। अब ये देखिएगा, ये जो है ना हामिद लंबा है खालिद से, तो यहाँ पर हम कंपेयर कर रहे हैं हामिद और खालिद के अंदर, है ना। तो हम कह रहे हैं कि अतवलु मिन, अतवलु मिन, अफ़अलु मिन। इससे पहले वीडियो में हमने आपको समझाया था ये हामिदुन अतवलु मिन खालिदिन। तो जब हम जो है ना दो चीज़ों में या दो इंसानों में कंपेयर करते हैं तो हम अफ़अलो और मिन लगाते हैं, अफ़अलो का पैटर्न इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़ के लिए और मिन लगाते हैं, तो अतवलु मिन खालिदिन। लेकिन सुपरलेटिव डिग्री के अंदर क्या होता है, हम कंपेयर दो चीज़ों में कंपेयर नहीं करते हैं, बल्कि वो कहते हैं कि सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा लंबा है, सबसे ज़्यादा मालदार है। तो अब हम कहेंगे कि मसलन हामिद जो है क्लास में सबसे लंबा स्टूडेंट है। तो अब यहाँ पर कंपेयर नहीं कर रहे हैं हम किसी से हामिद को। पहले जुमले में तो हम कंपेयर कर रहे थे, हामिद जो है ना खालिद से लंबा है, लेकिन इस दूसरे जुमले में हम ये कहना चाह रहे हैं कि हामिद जो है क्लास के अंदर सबसे लंबा स्टूडेंट है। तो अब यहाँ पर मिन नहीं लगाएंगे, यहाँ पर तो हम उसका पैटर्न इस्तेमाल करेंगे अतवालो, सेम रहेगा, अतवालो अतवालो, हामिदुन अतवालो, लेकिन तालिबिन कहेंगे, हामिदुन अतवालो तालिबिन फिल फस्ल। अब यहाँ पर मिन नहीं लगाएंगे क्योंकि हम कंपेयर नहीं कर रहे। तो जब हम कंपेयर ना कर रहे हों दो चीज़ों में, बल्कि अलल इतलाक है ना, कह रहे हो कि भी सबसे लंबा है ये, तो हम कहेंगे हामिदुन अतवल तालिबिन, और ये जो है ना वाहिद इस्तेमाल करेंगे और जो है ना मजरूर इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, इस बात को जहन में रखिएगा, अतवल तालिबिन फिल फस्ल। दूसरा जुमला देखते हैं, और फैसलुन अगना मिन बिलालिन, फैसल जो है ना बिलाल से मालदार है। अब फैसल की मालदारी को कंपेयर कर रहे हैं बिलाल से, तो हम कह रहे हैं कि फैसलुन अगना मिन बिलालिन। लेकिन अगर हमें ये कहना हो कि फैसल जो है ना हमारे गांव में सबसे मालदार इंसान है, तो हम यहाँ पर कंपेयर नहीं कर रहे हैं, बल्कि सुपरलेटिव डिग्री का इस्तेमाल कर रहे हैं, द रिचेस्ट, है ना। तो फैसलुन अगना रजुलिन, अब हम क्या कहेंगे, फैसलुन अगना रजुलिन फ़ी क़रियतिना। यहाँ पर कह रहे हैं फैसलुन अगना मिन बिलालिन, तो अगना मिन बिलालिन, यहाँ कह रहे हैं अगना रजुलिन। अब मिन हटा दिया हमने और रजुलिन को जो है ना मजरूर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो जब हम सुपरलेटिव डिग्री अरबिक में इस्तेमाल करते हैं, अरबिक पैटर्न में, तो वहाँ पर सुपरलेटिव के अंदर मिन इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, बल्कि इसमें तब्दील के बाद जो लफ्ज़ लाएंगे उसको वाहिद और मजरूर इस्तेमाल करेंगे। ठीक है ना। इस पैटर्न को अच्छी तरह जहन में बिठाइए तो फिर इंशाल्लाह गलतियाँ नहीं होंगी। इसके अलावा भी जो है ना एडवांस चीज़ें हैं इसमें तब्दील में, लेकिन फिल वक्त इतनी ही चीज़ें जहन में रखिएगा आप। तो चलिएगा आगे चलते हैं हम जुमले में, कहता हूँ आप बनाइए अरबी। पहला जुमला हमारे सामने है कि हामिद मेरा सबसे पुराना दोस्त है। तो देखिएगा, सबसे पुराना दोस्त, अब जो है ना ये सुपरलेटिव डिग्री अरबिक के अंदर। ठीक है, तो इसकी अरबी बनाइए, हामिद मेरा सबसे पुराना दोस्त है। तो देखिएगा इसकी अरबी होगी हामिदुन अक़दमु सदीक़िन ली। अब कहेंगे हम अक़दमु सदीक़िन, है ना, ये पैटर्न याद रखिएगा, हामिदुन अक़दमु सदीक़िन ली। उसके बाद दूसरा जुमला हमारे सामने, फ़ातिमा मेरी सबसे पुरानी सहेली है, फ़ातिमा मेरी सबसे पुरानी सहेली। बनाइए अरबी। इसकी अरबी बनेगी फ़ातिमतु अक़दमु सदीक़तिन ली या ज़मीलतिन, ऐसा भी कह सकते हैं। तो फ़ातिमतु अक़दमु सदीक़तिन ली, मेरी सबसे पुरानी सहेली है, अक़दमु सदीक़तिन और ली लगा देंगे वहाँ पर। ठीक है, उसके बाद जुमला है ये दुनिया की सबसे महंगी कार है। तो बनाइएगा ये दुनिया की सबसे महंगी कार है।
اس کی عربی یوں ہوگی ہادہی اغلا سیارتن، ہے نا، اغلا سیارتن سب سے مہنگی کار، ہادہی اغلا سیارتن فی العالم، ہادہی اغلا سیارتن فی العالم۔ اس کے بعد ہمارے سامنے جو جملہ ہے، عائشہ ہمارے گھر میں سب سے ہوشیار لڑکی ہے، عائشہ ہمارے گھر میں سب سے ہوشیار لڑکی ہے، بنائیے عربی۔ اس کی عربی یوں بنے گی عائشۃ اذکا بنتن فی بیتنا، عائشۃ اذکا بنتن فی بیتنا، ذکیٌ یا ذکیۃٌ دونوں کا اسم تفضیل اذکا، غالٍ یا غالیۃٌ دونوں کا اسم تفضیل اغلا، یاد رکھیے گا، اغلا اذکا۔ اس کے بعد جو ہے نا انعم ہماری، جو جملہ ہے دیکھیے گا، انعم ہماری کلاس میں سب سے چھوٹی طالبہ ہے، انعم ہماری کلاس میں سب سے چھوٹی طالبہ ہے۔ اس کی عربی بنے گی انعم اصغر طالبۃ فی فصلنا، انعم اصغر طالبۃ سب سے چھوٹی طالبہ، اصغر طالبۃ فی فصلنا۔ اس کے بعد ہمارے سامنے جو جملہ ہے وہ یہ ہے ہوائی جہاز دنیا کی سب سے تیز سواری ہے، سواری کی عربی آتی ہے مرکبہ، مرکبۃ یعنی سواری۔ ہم نے پریکٹس کے اندر جو ہے نا سارے جملے یاد کروائے تھے، الفاظ کو یاد رکھیے گا۔ تو بنائیے ہوائی جہاز دنیا کی سب سے تیز سواری ہے۔ اس کی عربی ہوگی الطائرۃ اسرع مرکبۃ، سواری کو عربی میں کہتے ہیں مرکبہ، مرکبہ یعنی سواری، چاہے وہ کوئی بھی ہو، گاڑی ہو، ہے نا، ٹرین ہو، جہاز ہو، کشتی ہو، سب کو ہم مرکبہ ایک کامن ناؤن استعمال کر سکتے ہیں سب کے لیے، ٹھیک ہے، ورنہ سب کے الگ الگ الفاظ بھی ہیں، لیکن ہمیں جو ہے نا صرف یاد رکھنے کے لیے کہ ایک سواری کے لیے ایک کامن ورڈ ہے، تو ہم کہیں گے الطائرۃ اسرع مرکبۃ فی العالم، الطائرۃ اسرع مرکبۃ فی العالم۔ اس کے بعد ہمارے ساتھ جو جملہ ہے وہ یہ ہے میں خاندان میں سب سے غریب انسان ہوں، میں خاندان میں سب سے غریب انسان ہوں، بنائیے گا عربی۔ اس کی عربی ہوگی انا افقر رجل فی العائلۃ یا فی الاسرۃ، انا افقر رجل، افقر رجل سب سے غریب انسان، افقر رجل فقیر سے افقر، انا افقر رجل فی العائلۃ یا فی الاسرۃ۔ اس کے بعد ہمارے سامنے جملہ ہے دروس اللغہ سب سے اچھی کتاب ہے، دروس اللغہ سب سے اچھی کتاب ہے، بنائیے گا عربی۔ اس کی عربی بنے گی دروس اللغۃ احسن کتاب، دروس اللغۃ العربیہ جس کو ہم پڑھتے ہیں اس کا نام ہے دروس اللغۃ العربیہ، تو دروس اللغۃ احسن کتاب، احسن کتاب سب سے اچھی کتاب ہے، احسن کتاب۔ اس کے بعد ہمارے سامنے جو جملہ ہے، دو جملے باقی ہے، ایک جملہ یہ ہے ابھی مندرین دنیا کی سب سے مشکل زبان ہے، بنائیے گا عربی۔ اس کی عربی یوں ہوگی المندرینیۃ، مندرین دنیا کی سب سے مشکل زبان ہے، المندرینیۃ اصعب لغۃ، اصعب لغۃ سب سے مشکل زبان، اصعب لغۃ فی العالم، ہے نا، تو اصعب لغۃ کہیں گے، ٹھیک ہے، صعب سے اصعب۔ اس کے بعد آخری جملہ ہمارا عربی دنیا کی سب سے خوبصورت زبان ہے،
عربی دنیا کی سب سے خوبصورت زبان ہے. تو بنائیے گا آخری جملہ. اس کی عربی یوں بنے گی العربیۃ اجمل لغۃ فی العالم. العربیۃ، یا ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں اللغۃ العربیۃ، ایسا بھی لکھ سکتے ہیں ہم. تو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ اللغۃ العربیۃ اجمل لغۃ. دیکھیے گا سب سے خوبصورت زبان اجمل لغۃ، لغۃ زبان، اجمل جمیل سے اجمل، جمیل یا جمیلہ دونوں سے اجمل. تو العربیۃ اجمل لغۃ فی العالم. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہمارے سارے جملے مکمل ہو گئے الحمدللہ. تو ہم نے جو ہے نا اسم التفضیل، کمپیریٹیو اور سپرلیٹیو الحمدللہ دونوں کو ہم نے الحمدللہ کور کر لیا ہے. تو ان دونوں پیٹرن کو اچھی طرح یاد رکھیے اور سارے جملوں کو جو ہے نا آپ بنانے کی کوشش کریں اور جو ہے نا ریپیٹ کیا کریں. عربی جو ہے نا ہماری زبان پر کیوں نہیں چڑھتی ہے؟ ہم چونکہ پڑھتے نہیں ہیں نا، عربی کو زبان سے ادا نہیں کرتے. تو اونچی آواز سے جو ہے نا جملوں کو پڑھا کریں. آپ اپنی زبان کھولیے، عربی کو پڑھیے، اپنی زبان سے جو ہے نا اس کو اپنی زبان سے گزاریے اس کو، تاکہ آپ کی زبان پہ چڑھے. تو ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.